अच्छा, ये मैं एक आया बड़ी ज़बरदस्त मैं आपके सामने एक आया सुनाने वाला हूँ। ये उन लोग के लिए है जो इस वक़्त किसी ऐसी परेशानी से गुज़रे, फाइनेंशियल इश्यू है कोई। उन्हें ये शिकायत है कि अल्लाह ने मुझे इतना नहीं दिया। मेहनत के बावजूद ज़ाहिर है कि उन्हें लगता है कि मेरे पास इतना पैसा नहीं है जितना मेरे रिश्तेदार के पास है, मेरे दोस्त अहबाब के पास है। तो फिर उनके लिए रिप्लाई है अल्लाह ताला का, सूरह शूरा आयत नंबर 27। वलौ बसत अल्लाहु रिज़्क़ लिइबादिही लबगौ फिल अर्ज़ि वलाकिन युनज़्ज़िलु बिक़दरि मा यशा इन्नहु बिइबादिही खबीरुम बसीर। And if Allah were to enlarge the provision for his slaves, they would surely rebel in the earth. They would surely rebel in the earth, but he sends down by measure as he wills. Verily, he is in respect of his slaves, the well aware, the all seer of all the things that benefit them. लेट दैट सिंक फॉर अ मोमेंट। ये आयत शायद आप में से कई लोगों ने कभी ना सुनी हो, कभी इस पे गौर ना किया हो। अल्लाह कहते हैं कि अगर अल्लाह वर टू एनलार्ज द प्रोविजन फॉर हिज स्लेव्स, अल्लाह को पता है किसको कितना देना है। अल्लाह को पता है कि इस शख्स को अगर मैंने इससे ज्यादा दिया तो ये एरोगेंट हो जाएगा, ये बंदा आपे से बाहर हो जाएगा, ये दुनिया भी खो देगा, आखिरत भी खो देगा। अल्लाह को पता है किसको कितना हुस्न अता करना है, अल्लाह को पता है किसको कितनी औलाद देनी है, अल्लाह को पता है कि फलाने शख्स के लिए औलाद आजमाइश है तो कब देनी है, किसको बेटा देना है, किसको बेटी देनी है, किसको कुछ भी नहीं देना। अल्लाह की तकदीर से राजी हो जाइए, अल्लाह की तकदीर पे शिकायत मत कीजिए। अल्लाह को पता है, अल्लाह को पता है आपको कितना पैसा देना है, अल्लाह को पता है आपको कितना माल देना है, अल्लाह को पता है कि क्या वो आपकी जिंदगी में इंसिडेंट्स हैं जिनसे अल्लाह ने आपको अवॉइड कराना है और जिनसे अल्लाह ताला ने आपको गुजारना है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आगे सबमिट कर दीजिए। अल्लाह कहते हैं कि इन्नहु बिइबादी खबीरुम बसीर, के बेशक तेरा रब अपने बंदों के बारे में खबीर है, वेल अवेयर है, बसीर है, देखने वाला है, उसे पता है कि इनको क्या चीज बेनिफिट करे। तो देखिए, हम खुद से बहुत सी मुसीबतें, बहुत सी टेंशन्स पालते हैं तकदीर को क्वेश्चन करके। मेरी फलानी जगह शादी क्यों हुई, मुझे ऐसा घराना क्यों मिला, मैं इस जगह पैदा क्यों हुआ, मैं इस कंट्री में पैदा क्यों हुआ, मेरी ये जॉब क्यों लगी, मेरा पैशन तो कुछ और था, मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूं। बात असल में ये है समझने की कि अगर हम यही टेंशनें पालते रहेंगे और इन्हीं चीजों पर बैठकर सोचते रहेंगे, या तो है ना कि आप एक सोल्यूशन निकालें। भाई ठीक है, आपका एक जगह रिश्ता हो गया, आपको रिश्ता नहीं पसंद आ रहा, आप बहुत ही तंग आ चुके हैं, आप इतना तंग आ चुके हैं कि सांस लेना भी दुश्वार है, तो सोल्यूशन ये है कि वहां से निकला जाए। लेकिन आप कंपैरिजन की बेसिस पे दूसरों की लाइफ को देखते हुए एक सेंस ऑफ डेप्रीवेशन अपने अंदर लाए कि उसके घर में तो फलाने ब्रांड का फर्नीचर है, मेरे घर में तो वो फलानी जगह का फर्नीचर है, उसके घर में डेकोरेशन पीसीस देखो, उसके घर में बर्तन चेक करो, उसके घर में जो है वो फानूस कितना जबरदस्त है, उसके घर में पर्दे कितने जबरदस्त हैं। तो ये क्या, मेरे पास वो लाइफस्टाइल ही नहीं है। वो लोग बहुत खुश हैं, मियाँ बीवी बहुत खुश नजर आते हैं, मेरी मैरिटल लाइफ ऐसी क्यों चल रही है। तो ये सोच और बिला वजह परेशान होना कंपेयर करके, ये आपको कहीं नहीं ले जाएगी, ये आपको सिर्फ डिप्रेशन का ही मरीज बनाएगी, ये फिर आपको नींद की गोलियां खानी पड़ी, फिर जाहिर है कि बीमारी लग जाएगी, आपको बीमार हो जाता है इंसान ये चीजें सोच सोच के। तो ये आयत पे कभी गौर कीजिएगा कि अल्लाह ताला ने हर एक का रिस्क मुतय्यन किया हुआ है। बाकी ये कि रिस्क बढ़ाने के तरीके भी हदीस में मौजूद है। सिला रहमी से रिस्क बढ़ता है, आप रिस्क बढ़ाना चाहते हैं सिला रहमी कीजिए। आप रिस्क बढ़ाना चाहते हैं, सूरह नूर से साबित है, सूरह नूर से वाज़ेह है। मुझे एग्जैक्ट आया नहीं पता, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि यहाँ पर सेशन एंड होने से पहले आपको एग्जैक्ट रेफरेंस दूँ उस आया का। सूरह नूर से साबित है, जो बंदा लोगों के दुख बर्दाश्त करता है,
جو بندہ اللہ کی رضا کے لیے لوگوں کے دکھ برداشت کرتا ہے، ریٹیلیٹ نہیں کرتا ہے، اللہ اس کا رزق بڑھاتا ہے۔ سورہ نور سے ثابت ہے۔ جو بندہ استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا رزق بڑھاتا ہے بہت زیادہ۔ جو بندہ اس بابرکت ٹائم میں کام کرتا ہے، ظاہر ہے جب رزق اللہ تعالیٰ نے ڈیوائڈ کرنا ہے تو صبح کا جو ٹائم ہے، ڈیوائڈ سے میری یہاں پہ مراد ہے جب برکت کا ٹائم جو ہے تو تب رزق بڑھتا ہے۔ تو اس لیے رزق بڑھانے کے طریقے بھی ہیں، تو فائنڈ آؤٹ دوز ویز، علم حاصل کیجیے۔ تو زندگی کا جو فلسفہ ہے، بہت سے لوگ زندگی گزار دیتے ہیں غلط فلسفے کی بیسس پہ، فولس پیراڈائز میں، اسپیشلی ہمارے نوجوان موویز دیکھ دیکھ کے، مووی ایکٹرز کو دیکھ کے جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ میں بھی جو ہے وہ ایسے کر لوں گا۔ جیسے آج کل یہ ٹک ٹاک کا جو فتنہ ہے، ہمارے ظاہر ہے کہ وہ اپنے آپ کو سنگر اور ایکٹر سمجھتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں بھی سنگنگ اور ایکٹنگ کا کیریئر پرسو کروں۔ لیکن جب وہ اس غلیظ دنیا میں انٹر ہوتے ہیں، میں یہ میڈیا کی دنیا کو ایک غلیظ دنیا ہی کہوں گا کیونکہ بہت سی باتیں واضح ہیں کہ یہ ورلڈ کس طرح کا ورلڈ ہے، میڈیا کا جو ورلڈ ہے، انٹرٹینمنٹ کا جو ورلڈ ہے، اللہ بچائے۔ جب وہ اس میں انٹر ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ دے کم ٹو نو کہ یہ سب معراج تھا، یہ سب دھوکہ تھا۔ اور جب وہ ڈرٹی پالیٹکس فیس کرتے ہیں اور جب وہ کٹ تھروٹ کمپٹیشن دیکھتے ہیں وہاں پر تو وہ ڈپریشن میں جاتے ہیں۔ تو یہ ہے وہ معراج، یہ ہے وہ فالس ورلڈ ویو۔ تو ورلڈ ویو جو قرآن ہمیں دیتا ہے وہ کیا ہے، اور اسی ورلڈ ویو کے ساتھ ہم نے زندگی بسر کرنی ہے دنیا کی زندگی کے حوالے سے، وہ یہ ہے چیپٹر نمبر 53 ورس نمبر 39، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پہنچ جاؤ گے۔ لیکن اگر تمہاری کوششیں اللہ کو اگنور کر کے لوگوں کو خوش کرنے کی ہیں تو پھر کر لو، اور اگر تمہاری کوششیں آخرت کو اگنور کر کے دنیا پانے کی ہیں تو پھر وہ بھی کر لو، اور پھر دیکھ لو اس کا رزلٹ دیکھ لو، پھر تمہیں وہی ملے گا جس کی تم کوشش کرتے، دنیا بھی مل جائے گی۔ تم ارب پتی بننا چاہتے ہو، بن جاؤ گے، لیکن اس کے بعد بتانا کہ کیا خوش ہو، کیا سیٹسفائیڈ ہو، یہ ہے اصل سوال۔ تو اللہ نے زندگی کا فلسفہ بتا دیا، اٹس ویری پلین اینڈ سمپل، تمہیں وہ ملے گا جس کی تم کوشش کرو۔ تو یہ دیکھیے کہ آپ کس چیز کی کوشش کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ دیکھیے کیا ہماری کوششیں ٹھیک ہیں، کیا ہمارے جو اینڈ گولز ہیں وہ ٹھیک ہیں۔ پیسہ کمانے میں کوئی حرج نہیں، اگر اینڈ گول یہ ہے کہ اے میرے رب میں بہت ساری زکوٰۃ دوں گا ہر سال، مجھے مال عطا کیجیے، میں غریبوں کی مدد کروں گا، اے میرے رب مجھے مال عطا کیجیے، میں اپنے گھر والوں کو حلال روزی کھلاؤں گا، اینڈ گول اچھا ہے، تو لہٰذا جو وش کیا وہ مل بھی جائے گا انشاءاللہ تعالی۔